अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हो क्या रहा है के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शाजिया खान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन का इजलास कल से होने वाला है, लेकिन आज भी हमने अहम डेवलपमेंट देखी थी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान का इजलास बुलाया गया और उसके लिए हम ये सवाल उठा रहे हैं कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद कराने के लिए और कितनी अहम मीटिंग्स होंगी। दूसरे सेगमेंट पर हम बात करेंगे मसला कश्मीर पर। हुकूमत और अपोजिशन एक साथ हमें नजर आ रही हैं। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में और किन एजेंडे पे बात की गई और कौन कौन सी अहम बातें सामने आई। और तीसरे सेगमेंट पे हम बात करेंगे 30 सितंबर के जलसे के बाद नून लीग की तोपों को चुप क्यों लग गई है। नाज़रीन, मौजूदा मुल्क की सूरत हाल में बहुत अहम डेवलपमेंट्स रोज़ बरोज़ हो रही हैं। हमने देखा था कि कल तक जो है 2 अहम मीटिंग्स हुई थी। कैबिनेट की मीटिंग कॉल की गई थी, फिर APC की कॉल बुलाई गई और आज हमने देखा कि 3 अहम मीटिंग हुई हैं, जिसमें हम देख सकते हैं कि आर्मी चीफ की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई है, कौमी सलामती काउंसिल का अहम इजलास हुआ, नैब पर अमल दरामद उसमें हाल रुकावटों पर बात की गई, साथ साथ इंटर प्रोविजनल मीटिंग्स भी कॉल की गई। हमने देखा था कि इमरान खान साहब ने रायबंड मार्च बड़ा कामयाब किया था और उसके बाद इस्लामाबाद में धरने का ऐलान भी किया था और कहा था कि जलसा नहीं किया जाएगा। लेकिन एक अहम और ताज़ा तरीन खबर अब से कुछ देर पहले आई है कि कल से जो जॉइंट सेशन का आगाज़ हो रहा है और उसमें PTI ने बॉयकॉट का ऐलान कर दिया। इमरान खान ने कहा है कि वो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म मानते ही नहीं है और वो पार्लियामेंट में जॉइंट सेशन में हिस्सा नहीं लेंगे, क्योंकि अगर वो इसमें हिस्सा लेंगे तो इसका मतलब ये है कि वो नवाज शरीफ को बतौर वज़ीर आज़म मान लेंगे। सवाल यहाँ ये होता है कि जब रायबंड मार्च किया गया था उसके बाद इस्लामाबाद की बंदिश का जो ऐलान है वो कितना कारगर साबित हुआ और हुकूमत इस पर कितनी दबाव में आ गई है। हमें इमरान खान साहब मजीद कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे हैं, बड़ी वाज़ेह हिकमत अमली उनकी अग्रेसिवली हमें नज़र आ रही है। इसी पर बात करेंगे अपने पहले सेगमेंट में। डॉक्टर फ़ारूक सलीम और अयाज अमीर मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अयाज साहब, ये बड़ी ही एक अजीब सी खबर लगती है आपको कि जॉइंट सेशन में वो शामिल नहीं होंगे, वज़ीर आज़म को मानते नहीं है? उसका नहीं मानने की बात नहीं, ये मेरे ख्याल उन्होंने ये नहीं, बात ये है कि जो उनकी रैली थी वहाँ पे लाहौर में और यहाँ इस वक्त ज़रूरत सबसे ज़्यादा मुल्क को क्या है, एक ऐसी क़यादत जिस पे कौम अंधा एतमाद कर सके। नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान को ये प्रॉब्लम नहीं है। इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी है, कोई उस पर धब्बा नहीं। उस पर आप और उस पर इल्ज़ाम लगाएं कि वो हिंदुत्व उनकी आइडियोलॉजी है, ये है गुजरात में, लेकिन उनकी मुसलमा हकीकत प्राइम मिनिस्टर की कोई अक्रॉस द इंडियन पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम कोई उंगली नहीं उठा रहा। यहाँ पे अफसोस के साथ, और ये हमारी इस वक्त कौमी ट्रेजिडी है कि हमारी जो क़यादत, मुंतखब क़यादत है, उस पर बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं, करप्शन के इल्ज़ामात हैं, हक़ाइक़ छुपाने के इल्ज़ामात हैं, उसके साथ जुड़े हुए मनी लॉन्ड्रिंग के किस्से उभर सकते हैं, टैक्स छुपाने के वो हैं। अब आप ये ज़रा थोड़ा तसव्वुर कीजिए कि जंग अज़ीम दोम हो, विंस्टन चर्चिल जो है वो प्राइम मिनिस्टर हो इंग्लैंड का, और वो हाउस ऑफ कॉमन्स में जा रहे हों और विंस्टन चर्चिल पे इल्ज़ाम हो कि आपने ये पैसे खाए हैं और आपने यहाँ प्रॉपर्टी बनाई है। उन्होंने खाक वहाँ पे कोई तकरीर करनी है और खाक अपनी कौम को उन्होंने क़यादत वहाँ पे देनी है। यहाँ पाकिस्तान में मसला ये हुआ है, उन्होंने सितंबर 30 को भी कहा था कि आप पैनामा लीक्स का जो इल्ज़ामात आप पे हैं आप उसका जवाब तो दें। ये इस पर बिल्कुल चुप हैं। वो जो कल हुई ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस, उसमें भी अंदरूने खाना ये मसला उठाया गया था। अपोजिशन पार्टीज़ जो वहाँ पे थी, पीपल्स पार्टी, दूसरों ने कहा था कि भाई इसके बारे में आप कुछ करें जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस हमारे माने। वहाँ पे बिल्कुल चुप, उन्होंने कोई ना यकीन दहानी कराई, ना ये का हम करेंगे, ना ये का आप फिक्र ना करें। इस वक्त कौम को ये ज़रूरत है कि हम हिंदुस्तान के साथ एक हो के साथ खड़े और हम करें, कुछ भी नहीं।
اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ لائن آف کنٹرول کی کشیدگی باقی جو ہے تو سارا مسئلہ یہ جو پیناما لیکس کا ہے وہ اگر پیناما لیکس کو آپ دبا دیں گے وہ سوال تو نہیں جائیں گے, وہ جو الزامات ہیں وہ تو نہیں ختم لیکن سر کل اے پی سی کی میٹنگ میں بلاول بھٹو نے یہ معاملہ اٹھایا ہے, مگر شاہ محمود قریشی جو ہے بڑے ہی وہ نارمل اور بڑی کام ڈاؤن ہمیں نظر آئے. بلاول بھٹو نے معاملہ اٹھایا احتساب کا, بل کی بات کی کہ قانون انہوں نے اٹھایا بھی, پھر اس کے بعد کوئی عملی اقدامات تو پیپلز پارٹی نے اس کا کوئی اعلان نہیں کیا, تو ہمیں نہیں پتا کہ شاہ محمود نے کیا کہا کیا نہیں کہا, کہ ذکر ہمارے پاس ٹرانسکرپٹ جو ہے آل پارٹیز کانفرنس کی نہیں ہے. پر ہمیں پاکستان کو اس وقت مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم ڈھول جو ہیں روز ہم پیٹتے رہیں ہندوستان کو, ہم یہ کر, ہمیں ایک ملک کو ضرورت ہے ایک قیادت کی جس پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. جب آپ پہ کرپشن کے الزامات ہیں کہ آپ نے چھپائی ہوئی چیز ہے, آپ کون سی قیادت دیں گے, کون سا آپ للکاریں گے, کون سا آپ وہ کیا کہتے ہیں ڈیگول بن جائیں گے, یا فیلڈ مارشل ایوب خان ملٹری ڈکٹیٹر تھے, پر جب 65 کی جنگ ہوئی اور انہوں نے قوم کو وہ جب کی تو سارے کے سارے پیچھے ہو گئے. اور قیادت جو تھی 65 کی جنگ میں فیلڈ مارشل ایوب خان تھے, انہوں نے غلطیاں کی, اور نور جہان کے گانے تھے, اور پوری قوم نور جہان کے گانوں کے پیچھے وہ کھڑی ہو گئی تھی, لیکن یہ اس قسم کے سوالات نہیں اٹھائے گئے تھے. اس وقت جو ہے یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور گورنمنٹ کی طرف سے کچھ نہیں کہا جا رہا. سر آج کا سٹانس جو مجھے عمران خان صاحب کے ساتھ نظر آیا وہ بڑا کلیئر سٹانس. سر انہوں نے 2 آپشنز دی ہیں. انہوں نے کہا کہ میں نواز شریف صاحب کو 2 آپشنز دے رہا ہوں. پہلی آپشن یہ ہے کہ وہ استعفیٰ دے دیں, اور دوسری آپشن یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کر دیں اور ان ٹی او آرز کے اوپر پیش کر دیں جو اپوزیشن نے بنا کے رکھی. یہ انہوں نے کلیئر کٹ سٹانس آج دیا. سر انہوں نے کہا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ وزیر اعظم صاحب استعمال کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ پینما کا مسئلہ جو ہے اس کو کسی طرح دبا دیا جائے. تو انہوں نے کلیئر ورڈز میں یہ بھی کہا کہ اگر وہ شریک ہو جاتے ہیں جوائنٹ سیشن کے اندر تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ نواز شریف صاحب کو ایز وزیر اعظم تسلیم کر رہے ہیں, تو وہ تسلیم نہیں کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب کو. آج کا سٹانس بڑا کلیئر آیا, اور میرا خیال ہے کہ 2 وجوہات ہیں. ایک تو بہت بڑی وجہ ہے جو جلسہ ہوا لاہور میں, اور ایک چھوٹی سی وجہ یہ بھی ہے کہ آپ نے جو آرٹیکل لکھا ہے میں نے تو وہ اس کا وہ صرف وہ جو حالات تھے وہاں پہ بیان کیے. تو یہ شازیہ ہم ایک سیریس کرائسس کی طرف جا رہے ہیں, اور اکتوبر تک وہ اگر یہ کسی کا خیال تھا کہ محرم آ گیا ہے تو وہ پھر دب جائے گا, آج جو انہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے تو یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ مسئلہ پیچھے نہیں جائے گا, یہ بالکل پبلک کی نظروں گیز کے سامنے اٹکا رہے گا. اور یہ جو دھمکی ہے کہ 30 اکتوبر کو ہم آئیں گے اور اسلام آباد کریں گے, اسے اب وہ عملی جامہ پہنانے کی کوشش کریں گے, تو قوم تو پھر اس کرائسس میں آ جائے گی. دباؤ بڑھے گا پرائم منسٹر پہ. سر صرف انہی کی طرف سے آ رہا ہے. بلاول بھٹو کا جو کل سٹانس تھا وہ بھی بڑا کلیئر ہے. انہوں نے پینما لیکس کا نام ضرور لیا, انہوں نے یہ بھی کہا کہ شفافیت اور قومی سالمیت کا آپس میں تعلق ہے, اور انہوں نے یہ بھی صاف صاف کہہ دیا کہ وہ عمران خان صاحب کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یعنی کہ باتیں کرنی ہیں سب, عمل درآمد کسی کے اوپر نل ہے. سب وہ کیسے سپورٹ کر سکتے ہیں؟ لیڈ وہ لے رہے ہیں, عملی قدم وہ لے رہے ہیں. تو پیپلز پارٹی نے سوائے لفاظی کے, سوائے ایسے سٹینڈز لینے کے کہ منہ سے وہ کچھ, کل جو ان کی جو ٹیم گئی تھی آل پارٹیز کانفرنس, سب سے زیادہ لوگ تو پوری پلٹن گئی ہوئی تھی پیپلز پارٹی کی, لیکن بیچ میں سے نکلا کیا؟ کچھ بھی نہیں. تو وہ کرنے کو کیونکہ ان کو ڈر ہے, او ہو لیڈ کون دے رہا ہے؟ عمران خان دے رہا ہے. ہماری کہاں وہ جو ہمارا طاقت کا سرچشمہ کہاں تھا پرانا؟ پنجاب تھا. سر ایک لیڈ کا مسئلہ, اور ایک یہ بھی ہے کہ وہ ایکچولی 2 کشتیوں کے پہ مسافر ہیں. ایک پاؤں ایک کشتی پہ رکھا ہے جو ان کے فیملی کا کاروبار ہے, وہ بھی چلتا رہنا چاہیے, وہ پی ایم ایل این کے بغیر شاید نہیں چل پائے گا. دوسری طرف ووٹرز ہیں پنجاب میں, وہ ان کو ووٹ نہیں دیں گے جب تک آپ کچھ دکھائیں نا کہ وہ ایکچوئل اپوزیشن سٹانس لے رہی ہے پی ایم ایل این کے خلاف. تو وہ تو ریئلی کنفیوزڈ ہیں دونوں کشتیوں کے درمیان. پیپلز پارٹی والی اپوزیشن والی بات تو ختم ہو گئی ہے, وہ سندھ تک اب وہ محدود ہو کے رہ گئے ہیں. جو اس وقت جو اس پہ لیڈ جو لے رہی ہے وہ ایک ہی جماعت ہے, پی ٹی آئی اور عمران خان. ان کو پی ایم ایل نون کو دعا کرنا چاہیے تھا مزاروں پہ جا کے کہ ان کا جلسہ ناکام ہوتا.
नाकाम होता वो 30 वाला तो फिर कोई मसला ही नहीं था, फिर वो भपतियाँ कसते, उन पे वो तबरे वो डालते, मजाक करते, जो उनका वो एक यूजुअल ब्रिगेड है वो सारा कुछ कर, लेकिन सारा कुछ चेंज हो गया। सर एक अभी भी पीटीआई के लिए नया टेस्ट होगा, क्योंकि अभी तक वो जो सियासत करती रही है वो रियली एजिटेशनल सियासत, यानी कि एक तहरीकी सियासत वो नहीं कर रहे थे, वो पब्लिक मीटिंग्स और जलसे कर रहे थे। अब जो 3 किस्म के सपोर्ट होती है, एक तो आपकी पार्टी के अंदर सपोर्टर्स हैं, आपकी पार्टी के अंदर एक्टिविस्ट या वर्कर्स हैं जो कारकुन हैं, और फिर वोटर हैं। ये तीनों डिफरेंट क्लासेस हैं। सर अब आपको जिस किस्म का काम अब इमरान खान साहब करने चले हैं, इनको एक डिफरेंट किस्म के कारकुन और एक्टिविस्ट चाहिए होंगे। ठीक सर इनके पास ब्रेक ले लेते हैं नाज़रीन, और फिर इसी पे हम बात करेंगे कि अब जो है हमें क्या नज़र आ रहा है सियासी मार्ग पर होने वाली पेशरफ्त के बाइस जो है हालात का रुख किस संत जाएगा, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन, और कल से हम देख रहे हैं कि पार्लियामेंट में जॉइंट सेशन का आगाज़ हो रहा है, जिसमें पीटीआई ने अब बॉयकॉट का ऐलान कर दिया है। अयाज साहब ये बताइए कि अब इस मज़कूरा ऐलान के बाद जो है हुकूमत कितनी प्रेशर में आएगी, और क्या अब अपोजिशन का किरदार जो है वो सिर्फ इमरान खान साहब के गिर्द ही घूमेगा? सर वो साबित हो गया है इस पूरे मौसम सरमा से लेके हम अब ख़िज़ा में आ गए हैं, वो साबित हो गया। बाकी जो है वो ज़बानी जमा खर्च है। ख़ास तौर पे वो जो अजीम पार्टी थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, वो तो उसने अपने आप को रिड्यूस कर ली, उसको आप बस निकाल दें। ये जो 4-5 महीने ज़ाया हुए वो इस कोशिश में ज़ाया हुए कि हम इत्तफ़ाक़ राय बना लें, कंसेंसस बना लें, सारे के साथ है, हम पे वो इल्ज़ाम ना लगे कि सोलो फ्लाइट जाते हैं, ये जाते हैं, कर के निकला उसमें से, मतलब सिफर भी नहीं निकला, अंडा भी उसमें से नहीं निकला। मजबूरन उनको करनी पड़ी सोलो फ्लाइट। वहाँ पे अकेले थे वो, अब अकेले है तो वहाँ पे लाहौर और पता नहीं कहाँ के लोग आ गए। वो आके उन्हें एक जैसे वो नई एक जो है लाइफ, नई जो है एक जोश और वलवला वो आ गया, और वहाँ पे उन्होंने कह दिया कि जलसे ख़त्म, वो ख़त्म, हुकूमत के पीछे। ये एक अब क्राइसिस बन रहा है, ये सीरियस क्राइसिस बन रहा है। ये अब जलसे जुलूस और अखबारों की हेडलाइन से आगे ये चीज़ बढ़ चुकी है, और इसने यहाँ पे रुकना नहीं है। गवर्नमेंट अंडर प्रेशर है, और एक क्लियर डिवीज़न हो गई है। क्लियर डिवीज़न है इस वक्त, मुसल्लह अफवाज क्राइसिस को बॉर्डर्स पे फेस कर रहे हैं, अंदरूने यहाँ पे डोमेस्टिकली वज़ीर आज़म अंडर प्रेशर है। मुसल्लह अफवाज से आपको कोई सिग्नल नहीं आ रहा कि ये सियासतदान क्या कर रहे हैं, ये अंदरूनी लड़ाई हो रही है, वो अपने काम में मगन है। उन्होंने वो पोजीशन हासिल कर ली है, और राहील शरीफ की वो पोजीशन है कि बिल्कुल उसमें बगैर किसी कन्फ्यूजन के, डिस्ट्रैक्शन, उनके जहन में कोई वो डबल इमेजेस नहीं है, वो सीधा उस पर फोकस किए हुए हैं। सिर्फ यहाँ पे वो ये है कि इक़्तिदार पे जो है, इक़्तिदार का जो जहाँ पे बैठे हुए वो अंडर प्रेशर आ रहे हैं। तो ये जो दलील है कि देखिए इस वक्त हमें मुत्तहिद होना चाहिए, और ये है जो कि इस्तेमाल हुकूमती पार्टी कर सकती है, वो अमलन प्रैक्टिकली उसका कोई रेलेवेंस नहीं है, क्योंकि फ़ौज अपना काम कर रही है, एयरफोर्स अपना काम कर रही है, रेंजर्स अपने काम कर रहे हैं, और वो क्योंकि फ़ौज ने वो पोजीशन हासिल कर ली है तो डिसीजंस भी वही ले रहे हैं। सफारती महाज पे हुकूमत वैसी कमज़ोर है। ठीक है, वो जब आप देखते हैं इनके वो 2 या 3 या 2.5 या 4 वो फॉरेन पॉलिसी वाले जो होते हैं, तो आपका दिल वैसे ही बैठ जाता है, आप कहते हैं इन्होंने क्या करना, तो इनसे तवक्को तो आप कोई नहीं कर। अच्छा सर, PMLN भी फारिग तो नहीं बैठी, उनके दिमाग भी चल रहे हैं। एक उनके पास ऑप्शन इस किस्म का नज़र आता है कि इस वक्त सियासी पार्टियां जो हैं वो तो नवाज शरीफ के साथ, सिवाय पीटीआई के। सर उनको मिला के कोई नए TORs बना के इनको क्लीन चिट लेना ज़रूरी है। ये सारी आग जो लगी है उसका कैटलिस्ट तो पैनामा लीक्स ही है, उसको बुझाना ज़रूरी होगा। जब तक वो बुझ नहीं पाएगी, जब तक वो घंटी जो वज़ीर आज़म साहब के गले में लटकी है उसको उतारेंगे नहीं, तो ये मामला जाता नहीं। सर पर अब सर एक उतारने का तरीका तो निकाला जा सकता है कि बाकी पार्टीज़ के साथ मिलके एक क्लीन चिट ले ली जाए। सर देखें, वो कर लें, बुला लें, पीपल्स पार्टी वालों को ही बुला लें, किसी बात पे मान जाएं,
सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर हैं या अहदेदार उनको बुला के कर लें, लेकिन वो कुछ करने को तैयार ही नहीं। सर आज लाहौर हाई कोर्ट ने भी एक पिटिशन इफ्तिखार चौधरी साहब की एक्सेप्ट कर ली है जो डिस्क्वालिफिकेशन के लिए है प्राइम मिनिस्टर साहब। सर देखिए, ये इस वक्त डॉक्टर साहब टाइम बॉम्ब्स जो हैं वो टिक टिक कर रहे हैं। सर सियासी या कानूनी या दोनों हैं भैया। एक सियासी है, एक इसका जो अल्टीमेटम है सितंबर 30 सितंबर से पहले खान साहब इमरान खान की सिर्फ धमकी होती, अब वो धमकी से ज्यादा हो गई है, वो ठोस हो गई है शक्ल कि मैं मैन पावर ला सकता हूँ, मैं लोगों को इकट्ठा कर सकता हूँ, मैं इस्लामाबाद भी कर लूंगा। वो अब वो हवा में एक धमकी नहीं रही। एक कानूनी है, सुप्रीम कोर्ट में पिटिशंस हैं, इलेक्शन कमीशन के पास वो चीजें हैं। सब बड़ी बात ये है कि आपने अपने इलेक्शन रिटर्न्स में वो डिक्लेयर किया था या नहीं किया था। इतनी सी सिंपल सी चीज है सर। मैंने 2-3 इलेक्शंस लड़ी हैं, आपको डिक्लेयर करना पड़ता है कि मेरी क्या सांसें थोड़े हैं या ज्यादा हैं या कम हैं या बहुत हैं, और अगर आप छुपाएं और आप पकड़े जाएं, सीधा डिस्क्वालिफिकेशन है। There is no other way out. सर पब्लिक मीटिंग में और घेराव करने में और इस्लामाबाद के ऊपर मार्च करने में और किसी शहर को बंद करने में फ़र्क है। पहले टेस्ट में तो इमरान खान साहब कामयाब होते नज़र आ रहे हैं, पब्लिक मीटिंग्स में, जलसे में, जुलूस में, लेकिन अब इस्लामाबाद के ऊपर आना और एक शहर को बंद करना, मेरा नजरिया यह है कि उसमें आपको डिफरेंट किस्म के सपोर्टर्स और वोटर्स। बिल्कुल आपकी ठीक है, आपको वो एक्टिविस्ट वगैरह चाहिए जो कुछ देर ठहर सकें, लेकिन ये धरनों के वक्त इन्होंने अमलन शहर को नहीं, इन्होंने हुकूमत को मुअत्तल कर रखा था। सर उसमें पीएटी का भी पैट वालों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था। बिल्कुल था, बहुत कलीदी था, लेकिन मैं सिर्फ कह रहा हूं कि ऐसे हो चुका है पहले। सर देखिए डॉक्टर साहब, जब चीनी सदर अपनी विजिट उसे पोस्टपोन करनी पड़े, ये कोई छोटी बात नहीं थी। हमारा एक वो अगर कोई सबसे वो है वो दोस्त जो है वो चीन है, अब तक वो CPEC होना था सब कुछ, लेकिन उनको अपनी विजिट पोस्टपोन करनी पड़ी। सर मेरा ये कहना है कि जब ये घेराव करने या चढ़ाई करने इस्लामाबाद के ऊपर आएंगे तो हुकूमत इनको रोकेगी। अभी लाहौर में इनको खुला हाथ दिया हुआ था इसलिए कि हम खारजा महाज पर भी तो लड़ रहे हैं ना सर। अभी इस्लामाबाद को बंद करने के लिए हो सकता है हुकूमत अपनी कोई हिकमत अमली या कोई उनको मुशावरत के लिए या मुज़ाकरात के लिए, बातचीत के लिए उनको कन्विंस करे, क्योंकि हमारे खारजा महाज पे सर सिर्फ टेलीविजन पे लड़ाई हो रही है, जमीनी हकीकत नहीं है, कुछ नहीं है। 6 महीने में शाजिया कुछ आप भी ये डिस्कस करती रही हैं, कितने आपने प्रोग्राम किए होंगे पैनामा लीक्स पे, हुकूमत की तरफ से कोई एक चीज भी आई है? उनका शुरू दिन से था कि इस मसले को टालो, इस मसले को पीछे करो, कुछ बस वो चालाकी ऐसी दिखाओ कि ये पीछे हो जाए। ये अब इनके देखिए वो गले में फंस गई ये चीज, और वो सिर्फ एक वजह से। डॉक्टर साहब वी हैव टू बी वेरी क्लियर अबाउट दिस, कोई सियासी बयानबाजी की वजह से नहीं, कोई ऑपोजिशन के TRs की वजह से नहीं, जो पब्लिक प्रेशर हुआ और पब्लिक प्रेशर जनरेट एक पार्टी ने किया है, इसमें वी हैव टू बी वेरी क्लियर, और कोई नहीं है। लेकिन सर कल आपने देखा नहीं कि APC में जो है, आप बिलावल भुट्टो को ले लें, शाह महमूद कुरैशी थे, एतजाज एहसन थे, कामिल आगा थे, इन सब ने जो है वो बात जरूर की है पैनामा लीक्स पर, एहतसाब के ऊपर सबने बात की, काम नहीं कुछ करना चाहते, लेकिन उन्होंने सिर्फ यकीन दहानी किया। देखिए शाजिया, जो जॉइंट डिक्लेरेशन है उसमें भी है पॉइंट आखिर में जाके है कि जो अंदरूनी मसले हैं उनको भी हल करना चाहिए, वो दबी हुई है उस डिक्लेरेशन में, लेकिन एक वो जो है उस चीज पे वो है। लेकिन गवर्नमेंट होना तो ये चाहिए था, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद कल शाम को वजीर आजम को आना चाहिए था टेलीविजन पे कि ये बात हुई। मैं कई दफ़ा पहले कह चुका हूं कि मैं अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करता हूं, ये नुक्ता उठाया गया, मैं दोबारा कहता हूं कमीशन बन जाए जी, और कल से परसों से कमीशन बैठ जाए। मैं कहता हूं चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट कि माय लॉर्ड, आप तश्कील दें, जैसे खुला हाथ है, जो आप करेंगे हम मानेंगे। क़यादत वो होती है, लीडरशिप वो होती है। सर आप तो फंसवाना चाहते हैं लेकिन सर कल ही नाकदीन ने कह दिया था कि पीपल्स पार्टी, आपकी एडवाइस पे अमल तो फिर फंस जाने वाला मामला है। ये देखिए, या तो फिर आप कहें नहीं कि हम इतने नाजुक सूरत हाल से गुजर रहे हैं। अच्छा सर, 2014 में जब धरना था इस्लामाबाद में, उस वक्त भी वजीर आजम साहब ने कामयाबी से सारी सियासी पार्टीज को अपने ही प्लेटफॉर्म पे खड़ा कर लिया था। अब दोबारा से कल उन्होंने ये किया है। सर आप देखिए, सिर्फ इसमें अब वो जो सिचुएशन है वो चेंज हो गई है
क्योंकि पैनामा लीक्स का मसला है, उस पे जो हिमायती भी हैं हुकूमत के, मसलन पीपल्स पार्टी अमलन कर रही, पर कई मौलाना फजलुर रहमान वगैरह जो हैं, वो भी जब उनसे कहते हैं कि आप कुछ करें, हुकूमत कासर है कुछ करने को, जवाब नहीं है, जवाब नहीं है उनके। तब तो 2014 में था कि ये जमहूरियत पे हमला हो रहा है, तब वो सारे कह रहे थे कि ये एक साजिश है, इसके पीछे दरपर्दा हाथ है और साजिश का मकसद है जमहूरियत को खत्म करना। वो सारे हो गए। अब वो चीज नहीं, आज आप क्या कहेंगे? आज वो नहीं। एक चीज हमें जो नजर आई है कि एहतसाब के अमल को लेके जो अपोजिशन है उन्होंने भी अपने अपने पॉकेट्स बनाए हुए हैं अपनी मुफादात के लिए, या अलग वो प्लेटफॉर्म यूज करे जो भी है। लेकिन इमरान खान ने जो उस दिन बात की थी कि मैं अपोजिशन को भी मतलब उन्होंने काउंटर किया कि मैं रिश्ता मांगने तो आपसे नहीं जा रहा हूँ, मैं तो आपसे एहतसाब के लिए अपने प्लेटफॉर्म को दे रहा हूँ आगे। तो ये कैसे बिलावल भुट्टो ने कहा कि वो सोलो फ्लाइट लेते हैं? इस वक्त है इमरान खान इससे बड़ा क्रिकेटर भी होता, इस वक्त ये है कि इमरान ने अपना नाता जोड़ा है अवामी उमंगों के साथ, अवाम के साथ। बाकी जो है यहाँ पे बैठे रहे। पीपल्स पार्टी जो है क्या वो अवामी मोबिलाइजेशन कर सकती है? ये पिछले इतने सालों में उन्होंने किया है। अच्छा सर, एक और चीज, बैलेट बॉक्स में और आपका जलसा साजी, जितना बड़ा जलसा है उसमें आपस में तारीखी तौर पे पाकिस्तानी इलेक्शन में कोई ताल्लुक नहीं रहा। ठीक है सर, है भी, लेकिन इस वक्त जो है हुकूमत को इलेक्शन में वो नहीं जा रही है, हुकूमत को सामना है थ्रेट इमरान खान का। ठीक है, और वो ये नहीं कह रहे कि हम अगले साल हम करेंगे या उसमें हम 8 महीने में करेंगे या 2018 तक करेंगे, वो कह रहे हैं अक्टूबर के आखिर में हम आएंगे। तारीखी तौर पे हुकूमतें गिरती शहरों में हैं और बनती दही इलाकों। ठीक है, अब देखना ये कि हुकूमत इस इमरान खान के इस हिकमत अमली को किस तरह लेती है। अब सियासी महाज पर क्या गर्मा गर्मी होने वाली है। नाज़रीन, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो देखेंगे कि मसला कश्मीर पर हमने हुकूमत और अपोजिशन को एक साथ देखा, एक मैसेज दिया गया कि ये मुत्तहिद है मुल्क के लिए, मुल्क की सलामती के लिए। लेकिन ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में और किन किन इश्यूज पर बात हुई, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। और हमने देखा कि एपीसी में जो अपोजिशन जमातें हैं उन्होंने मुल्क की सालमियत और बका के लिए दुश्मन को भी ये पैगाम दे दिया कि वो सब मुत्तहिद हैं। लेकिन उसी कॉन्फ्रेंस में कुछ और अहम इश्यूज़ पर भी बात हुई। वो क्या थी? अया साहब, हमने जो एजेंडा पढ़ा और देखा उसमें तो हमें ये सारी चीज़ें नज़र आई, मगर जो बात हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि वही पैनामा लीक्स जो है सबसे ज़्यादा मौजू बना रहा और उस पर बहुत सारी बातें भी हुई हैं। बातें भी हुई, डिक्लेरेशन में छुपी हुई एक इबारत है कि ये नुक्ता भी उठाया गया कि जो और अंदरूनी मसाइल हैं उस पे भी कुछ पेशरफ्त होनी चाहिए। ये बड़ी अहम चीज़ है। ये जो बिल्कुल बाकी आप लफाजी को एक तरफ रखें और इसको आप एक तरफ रखें, शाजिया, ये कभी हुआ नहीं है पाकिस्तान की तारीख में कि एक नेशनल इमरजेंसी हो, मतलब इमरजेंसी डिक्लेयर नहीं हुई पर वैसे इमरजेंसी है, एक क्राइसिस मुल्क फेस कर रहा है, ये स्टैंड ऑफ विद इंडिया है, और आपकी क़यादत हो, चाहे वो डिक्टेटर हो चाहे मुंतखब हो, और उन जब लोग इकट्ठे हों सियासतदान, तो बजाय इसके कि एक आवाज़ आए उनके किरदार पे हर्फ उठाया जाए। ये कभी पहले नहीं हुआ। 65 की जंग में, 71 की जंग में आगा वो जनरल याह्या खान थे जिनके बारे में आप 100 चीज़ें कह सकते हैं कि उनकी शामें कैसे गुजरती थीं और रातें कैसे गुजरती थीं और कौन आता था और कौन जाता था। लेकिन उस क्राइसिस में जब इंडिया के साथ हुई तो किसी ने ये नहीं कहा कि जनरल साहब आप अपनी शामें तो थोड़ी सी मुख्तसर कर दिया करें। ये कोई नुक्ता नहीं उठाया गया था। ये पहली दफ़ा हो रहा है कि जो हाकिम वक्त है, मुंतखब हाकिम वक्त है, उनके किरदार के बारे में सवाल उठाए जा रहे हैं, जो कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पे हुआ था। देखिए ना, आर्मी पब्लिक स्कूल का जो वाक़या होता है तो कईयों को तहफ़्फ़ुज़ात, एतराज़ात हो सकते थे फौज की साबका माजी की पॉलिसियों के बारे में, लेकिन उस तनाजुर में किसी ने कोई नुक्ता नहीं उठाया कि आपने अफगान जिहाद में क्या किया था, ये क्या किया था, वो क्या किया। सारे
اب جبکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے, خطرہ بھی ہو سکتا ہے, انڈیا یہ کر سکتا ہے, سرجیکل سٹرائک کے دعوے کر رہا ہے, شاید کچھ اور بھی ہو جائے, ایسکلیشن ہو جائے. ہم نیوکلیر پاورڈ کنٹریز ہیں دونوں. ایک چھوٹا سا ایکسیڈنٹ جو ہے اس کا مطلب ہے برصغیر کی تباہی. یہ کوئی نہیں ہوگا کہ امرتسر اور لاہور پہ ہوگا اور باقی بچ جائیں گے, ایسے نہیں ہوگی. سر آپ کہہ رہے ہیں نیشنل ایمرجنسی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنا امپورٹنٹ پیغام آپ نے دینا ہے, یہاں آل پارٹیز کانفرنس اکٹھی ہوتی ہے اور عمران خان صاحب اس میں شرکت نہیں کرتے. شرکت نہیں کرتے کیونکہ وہ اٹھاتے ہیں وہی سوال وہ اٹھاتے ہیں. ان کے لوگ گئے تھے لیکن شاہ محمود قریشی تو گئے تھے شاہ اور محمود بڑی گئے تھے, کام ڈاؤن ان کا ایک ہمیں وہ باڈی لینگویج نظر آئی. باقیوں کی تو پارلیمنٹری لیڈرشپ گئی تھی سر, اب لیڈر گیا تھا ہر پارٹی کا. ہاں جی. تو دیکھیے ان کا وہ ہے کہ جو بات ہے آپ اس سے اگری کریں یا نہ کریں, ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ ایک قیادت جس پہ سوالات اٹھائے گئے ہوں ان کے ذاتی کردار کے بارے میں, وہ قوم کو لیڈ نہیں کر. لیکن عمران خان پہ تنقید ہو رہی ہے کہ قومی مفاد کو دیکھتے ہوئے ان کو اے پی سی میں جانا چاہیے تھا. دیکھیے لیڈرز پہ ہمیشہ تنقید ہوتی ہے. وہ تو یہ بھی ہے کہ آپ سولو فلائٹ کرتے ہیں, آپ خود فیصلے کرتے ہیں, آپ فلانا کرتے ہیں. یہ سارا کچھ اگر وہ نہ کرتے تو پھر وہ عمران خان نہ ہوتے. ان کا نام کوئی عمران اچکزئی ہوتا یا عمران مینگل ہوتا, کوئی اور ہوتا, عمران خان نہ ہوتا. اچھا سر, وہ نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کے حوالے سے بھی بڑی باتیں اٹھ رہی تھیں وہ آل پارٹیز کانفرنس میں. میں تو مکمل طور پہ کنفیوز ہو گیا تھا. نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل پہلی دفعہ وہ جنرل یحییٰ صاحب کے زمانے میں کچھ اس کا پرچار کیا گیا تھا, پھر ایکچولی 2004 میں جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں ایک ایکچوئل نیشنل سیکیورٹی ایکٹ پاس کر دیا گیا, پھر وہ فعال بھی رہی 4 سال 5 سال, پھر 2008 کے 2013 تک وہ مکمل طور پہ غیر فعال ہو گئی. پھر اب کہا جا رہا ہے, وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی آف دا پارلیمنٹ کوئی نئی بن رہی ہے, شاید پرانی ہے, اس کو زندہ کیا جا رہا ہے. پھر بیچ میں ایک وہ ڈیفنس کمیٹی آن کیبنٹ بھی ہے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کا, وہ ایک نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بھی ہمارے پاس بیٹھا ہے. سر میں اس معاملے سے پوری طرح کنفیوز ہو گیا ہوں کہ کچھ ہے, کچھ ایگزسٹ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی. اگر بنائی گئی ہے ایک نئی والی تو وہ کیا کرے گی؟ ویسے سر کچھ نہیں کرنے کے لیے کمیٹی بنا دو. دیکھیے سیکیورٹی کا جو محاذ ہے, جنہوں نے سنبھالا ہوا ہے انہوں نے سنبھالا ہوا ہے, اور وہ ہم سب جانتے ہیں کہ کون فیصلے کر رہے ہیں, اور وہ میرے خیال کسی سے کوئی لمبی چوڑی کنسلٹیشن بھی نہیں کر رہے. سر کشمیر کے حوالے سے تو مولانا فضل الرحمان فیصلے کر رہے ہیں. جی ہاں بالکل, کشمیر کمیٹی وہ ساری حکمت عملی ہے یہ وہ, اور جو انڈیا جو پھنسا ہوا ہے کشمیر میں وہ ان کی وجہ, اور جو ان سے حل نہیں ہو رہا وہ کشمیر کمیٹی کی وجہ سے. ان کی شاندار حکمت عملی ہے کہ وہ وہاں. سر 3 سالوں میں 3 میٹنگز ہوئی ہیں اس کمیٹی کی جو فضل الرحمان صاحب ہیڈ کرتے ہیں. 21 پریس کے بیانات دیے, میں نے گن رہا تھا, اور ان 3 سالوں میں 18 کروڑ روپیہ خرچہ گیا ان کے اوپر. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک پریس سٹیٹمنٹ جو آتی ہے فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے وہ 8.5 لاکھ روپے کی پڑتی ہے قوم کو, اور جو ایک میٹنگ ہوتی ہے کشمیر کمیٹی کی وہ پاکستان عوام کو 3 کروڑ روپے کی پڑتی ہے. جی بس وہ ساری بس یہ جو ہے. سر ایک چیز مس کر گئے ڈاکٹر صاحب, مراد بھی وفاقی وزیر کے لیتے ہیں وہ فضل الرحمان صاحب جو مراد فیڈرل منسٹر کا ہے. نہیں تو آپ انہوں نے کشمیر کا محاذ سنبھالا ہوا ہے جو سب سے اہم محاذ ہے, تو وہ اس پہ آپ پھر اس کو یہ تو ہاتھی پالا ہوا ہے نا آپ نے, تو اور کچھ وفاقی وہ اس کا بھی آپ نہیں, تو وہ ایک اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی آف دا پارلیمنٹ. سر یہ کوئی نئی بن رہی ہے, پہلے سے ہے؟ سر آپ دیکھیں تو صحیح نا, کل مطلب آپ آل پارٹیز کانفرنس کرتے ہیں, آپ کے پاس رہ کیا جاتا ہے سوائے ایک شگوفے کے. یہ جو پارلیمنٹری کمیٹی نیشنل سیکیورٹی کے, بالکل آپ جو کہہ رہے ہیں کنفیوز ہیں, بالکل صحیح ہے. آپ کسی سے پوچھیں یہ ہے کیا چیز, کوئی نہیں اس کا جواب دے سکے گا. تو آپ جب اس وقت مطلب یہ پھر قیادت کیا ہوئی کہ آپ یہ ایک شگوفہ اپنی وہ ہیٹ سے, اپنی وہ ٹوپی سے آپ نکال کے سامنے رکھ رہے ہیں. اس کا دیکھیں نا یہاں پہ ایک لیڈرشپ ویکیوم جو ہے, ایک خلا جو ہے ہم نظر آ رہی ہے. جو فیصلے کر رہے ہیں, جو آگے ہیں, جو کسی سے پوچھ بھی نہیں رہے, جو نروس بھی نہیں ہے, وہ اور ہیں, اور ہم جانتے ہیں. یہاں پہ درپیش ہے چیلنج ان کو اب عمران خان سے اور پی ٹی آئی سے, اور اس سے سپٹمبر 30 اور یہ جو گرمیوں کی جو ساری ہوئی ہے اس میں ایک فائدہ ہوا ہے عمران خان کو. اس نے اپنے آپ کو ان سیاسی پارٹیوں سے آزاد کرا لیا ہے, اپنے آپ کو لبریٹ کر دیا ہے. ابھی میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, قائرہ صاحب کہہ رہے تھے
کہ عمران خان کی وہ جو ہے پارلیمنٹ میں نہ جانا جوائنٹ سیشن میں منطق سمجھ نہیں آئی، ان کو سمجھ آئے گی بھی نہیں، نہ خورشید شاہ کو آئے گی، نہ قمر زمان قاہرہ کو آئے گی. سر مجھے تو آل پارٹیز کانفرنس کی منطق سمجھ میں نہیں آئی. بس وہ دکھانے کے لیے انڈیا کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے 20 کروڑ پاکستانی، ہماری ساری کی ساری سیاسی قیادت، ساری کی ساری عسکری قیادت، ہم آلریڈی ایک پیج پہ ہیں. سر کس قسم کا پیغام آپ نے دینا؟ کوئی بالکل نہیں. لیکن سر فیس سیونگ تو کرائی ہے نا، یہ جو دوسری جماعتوں کے جو سربراہان تھے انہوں نے فیس سیونگ کرائی ہے، کچھ اپنے اختلافات کو نوٹ ڈاؤن کروا کے وزیر اعظم صرف یہ دکھانے کے لیے آگے ہیں ہم نے اکٹھا کیا ہے، کیونکہ جب یہ سوال اٹھتا ہے کہ آپ نے کیا کیا، آپ کر کیا رہے ہیں، تو کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے سب کو بلا لیا، ہم نے سب کا یہ ہے، ہم نے وہ کر دی. لیکن سر ہم نے 22 پارلیمنٹیرینز کو باہر بھی بھیجا سب جگہ پہ. وہ تو ہم ذکر کر چکے ہیں کہ وہ 22 دارالخلافے انہوں نے فتح کرنے ہیں، اس کی ابھی تک داستان جو ہے وہ ابھی تک بیجنگ ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے، اس کی ابھی تک داستان جو ہے حتمی داستان ہمارے تک ابھی نہیں پہنچی کہ وہ فتوحات کا سلسلہ کہاں تک. اچھا اے پی سی نتیجہ خیز نکلی آپ کو لگا؟ سر یہ اے پی سی دو چیزیں جو مذاق ہوتی ہیں، میں تو ایکسپیرینس میں تو اے پی سی میں نہیں گیا، اے پی سی اور ایک یہ جوائنٹ سیشن ٹھیک ہے، سوائے لفاظی کے، سوائے اس میں اب اس ڈمی شو کو، حالانکہ کہنا نہیں چاہیے جوائنٹ سیشن آف پارلیمنٹ، ڈمی شو کو اس نے جو پہلے ہی شروع ہونے سے پہلے ہی فارغ کر دیا عمران خان نے. ٹھیک ہے، عمران خان صاحب نے فارغ تو کر دیا ہے، لیکن 30 ستمبر کے بعد ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب جو بڑی ایگریسو موڈ میں نظر آ رہے ہیں، ڈیسائسو موڈ میں نظر آ رہے ہیں. 30 ستمبر کے بعد جو نون لیگ کی جو توپیں تھیں وہ خاموش نظر آ رہی ہیں. کیوں نظر آ رہی ہیں؟ کیا حکمت عملی بنتی نظر آ رہی ہے؟ بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اور ایک بات رائے ونڈ مارچ کے اختتام تک تو طے ہو چکی کہ حکومت کے سامنے اپوزیشن کا جو خلا پیدا ہو گیا تھا اس کو عمران خان صاحب نے رائے ونڈ مارچ کی تقریر کے بعد اس کو پر کر دیا. ایاز صاحب اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک محاذ آرائی نون لیگ کی جانب سے کچھ ان کے فیس سیونگ لوگ ہیں جو آ کے بڑے عمران خان صاحب کو للکارتے ہیں، سوائے رانا ثناء اللہ کے کہ انہوں نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا اور اسلام آباد میں کوئی دھرنا نہیں دیا جائے گا، بند نہیں کیا جائے گا. کوئی ہمیں نظر نہیں آیا، سب خاموش کیوں ہیں؟ میں خود محو حیرانگی میں غرق ہوں. وہ کہاں گئے ان کے جو ہیں، اب نام ان کے کیا لیے جائیں، جو کہ طرح طرح پہ وہ پی آئی ڈی انہوں نے پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کا جو وہ ہے اس کو تو اپنا وہ سمجھ لیا تھا، اور وہاں پہ جا کے جناب پرویز رشید صاحب ہوتے تھے، اور ایک بائیں طرف ایک اور بائیں طرف ایک اور دائیں اور یہ اور وہ کر کے، اور کیا وہ سارے کیا چپ ہو. سر رانا ثناء اللہ تو بولا ہے، انہوں نے ایک تو یہ گھٹیا باتیں کی ہیں، لیکن انہوں نے ایک تو اس دن کہی تھی کہ یہ جیسے آپ کو یاد ہے کہ جو 2011 کا جلسہ تھا عمران خان کا جو بہت بڑا تھا، اس میں پرویز رشید صاحب نے جو پہلا ریاکشن دیا تھا کہ دیکھیے ہم نے تو کرسیاں گنی تھی، تو کرسیاں تھیں 16,872، تو اتنے لوگ تو تھے وہاں پہ. اب اسے تو وہ سارے وہ 16,872 پتہ نہیں انہوں نے کون سا وہ فگر وہ کیا تھا، وہ مذاق ایسا وہ بنا، آج تک وہ اس کی جو ہے بازگشت سنائی دیتی. انہوں نے کہا جی میں اس دن حیران ہو گیا کیونکہ میں نے زیادہ وہ ٹی وی پہ دیکھا نہیں تھا. جب رانا ثناء اللہ نے کہا کہ صرف 35,000 آدمی تھے، میں چونک گیا. سر 35,000 بذات خود ایک بہت بڑا جلسہ ہوتا ہے. موچی دروازہ آج کا جو ہے اس میں 35,000 لوگ سما نہیں سکتے. جب رانا ثناء اللہ وہ کہہ رہا تھا، میں کہ یہ تو پھر نون لیگ ماری گئی. وہ تو آپ 5 سے ضرب تھے کیونکہ ان کی ریاضی ایسی ہے، وہ سبسٹریکٹیو میتھمیٹکس ہے ان کی جو پیچھے جاتی ہے. میں نے کہا اس کو تو 5 کا ضرب دینا چاہیے، 5 کا ضرب دیں تو پتہ نہیں تعداد کہاں پہنچ. اس دن میں چونک گیا. میں نے کہا یہ تو لگتا ہے کہ بہت بڑا افیئر ہے. اور بعد میں جو دوسرے دن پھر وہ اخبارات میں پڑھا، جو ان کے حمایتی ہیں لوگ، انہوں نے اپنے وہ بند دانتوں کے بیچ میں سے، وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کلینچڈ ٹیتھ، جو غصے سے آپ کھول نہیں پاتے، اس میں سے بھی وہ نکل رہا تھا کہ جلسہ بڑا تھا. لیکن وہ جو اوفینسو پہ جانا، مذاق اڑانا کہ نہیں تھا، یہ نہیں تھا، یہ میں بھی حیران ہوں کہ وہ اتنے پریشر میں آ گئے ہیں، اور سائیکولوجیکل پریشر ہے. سر آپ اگر وہ بولیں تو آپ کہتے ہیں بولتے کیوں ہوں، اگر نہ بولیں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کیوں نہیں بول رہے ہیں. نہیں، پر میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ یا تو سایہ اس جلسے کا زیادہ پڑ گیا ہے،
یا حالات کی نزاکت جو ہے، ایک چیز نے، ایک تو تھا مجمع، سید سام سونگ گیا ہے، ایک تو مجمع تھا، مطلب لشکر تھا سامنے. میں بھی چونک گیا جب عمران خان نے کہا کہ جلسہ ختم، آئندہ کوئی جلسہ نہیں ہوگا، ہم میں اس دن وہ مجھے دل میں ایک دم دھڑکا. سر میں اس نے کی کہا ہنٹ شیخ رشید صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب پہلے دے گئے تھے. سر شیخ صاحب کچھ کی hint باتوں دے کو دی تھی کون وہ کرتا ہے، وہ تو ایسی بات کرتے ہیں. سر اسی جلسے کے دوران کیا کہا تھا انہوں نے جی؟ انہوں نے کچھ ہنٹ اس قسم کی دی تھی کہ اس کے بعد اب شاید ہم حکمت عملی اپنی سیاسی مکمل طور پہ بدل دیں. میں نے وہ پڑھا ہے کہ جو سرحد کے وزیر اعلیٰ ہیں جو کے پی، انہوں نے بھی کچھ کہا پرویز تھا خٹک صاحب کہ آئندہ یہ جو ہے میں ان سے کہوں گا عمران خان سے کہ یہ جلسے اب بند کر دیں. تو یہ پھر وہ 30 ابھی 4 دن ہوئے ہیں جی، آج وہ اعلان کر رہے ہیں بوائیکاٹ کا وہاں کا اے پی سی میں ان کے. لیکن ڈاکٹر صاحب کی ایک بات ہے کہ نون لیگ خاموش نہیں بیٹھی ہوگی. طوفان آنے سے پہلے جو سناٹا چھا جاتا ہے وہ والا سناٹا نظر آ رہا ہے یہاں صاحب. کیا وہ کرے؟ دیکھیں 2014 کا دھرنا دونوں فریقین کے لیے کچھ اچھی یادیں نہیں. ایک تو معیشت کے حوالے سے بھی ہم بات کریں، آپ کیپٹل کو بند کر دیتے ہیں، آپ کا نقصان تو بہرحال ہوتا ہے. نہیں شازیہ، دیکھیے آپ اسلام آباد کے ایک کونے میں بیٹھے ہیں، پورے ملک کی جو معیشت ہے وہ تو کراچی، لاہور وغیرہ میں ہے. معیشت کے اوپر یہاں بیٹھنے سے کوئی بڑا اثر نہیں ہوتا. مطلب میں نہیں سمجھتا ہوں سر کہ آپ اسلام آباد میں آ کے اگر سامنے بیٹھ گئے نیشنل اسمبلی کے، سر سارا کاروبار تو کراچی، لاہور، فیصل آباد، سیالکوٹ میں چل رہا ہے، تو وہ تو اپنی جگہ پہ چل رہا ہے. لیکن یہ جو ہے لگتا ہے کہ معاملات سیریس ہو رہے ہیں. یہ کوئی آپ کی نارمل پولیٹکنگ نہیں ہے کہ جی ہم جلسہ کریں گے، رمضان کے بعد کریں گے، اس کے بعد محرم کے بعد کریں گے، لاہور میں کریں گے، فیصل آباد میں، پھر ہم ملتان صرف جائیں گے. محمد زبیر صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ مجھے میری نظروں سے گزرا تو انہوں نے کہا ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا اگر وہ دھرنا یا بند کرنے کی بات کرتے ہیں اسلام آباد. کیسے وہ ہیں پتہ نہیں وہ کون سی پھر وہ دنیا میں رہ رہے ہیں، وہ یہاں پہ ذرا سب بتدریج شدت لا رہے ہیں عمران خان صاحب. بالکل. اور آپ دیکھیں سارے پارلیمنٹری جو ایوینیوز تھے وہ بھی انہوں نے ایکسپلور کر لیے، سب کمیٹیز کے ساتھ بھی بیٹھے رہے، ٹی او آرز کی کمیٹیز میں بھی بیٹھے رہے. اب ان کے پاس اور تو کچھ بچا نہیں. بتدریج لیکن شدت لا رہے پٹیشن سپریم کورٹ میں ہے. ٹھیک ہے. اور وہ جو الیکشن دیکھیں نا یہ ٹائم بام. ٹھیک ہے، ٹائم بام بھی ہے اور بتدریج شدت بھی آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب اور ایاز صاحب کے مطابق عمران خان نے جو رائیورڈ مارچ کیا اس میں ایک میسج تو انہوں نے دے دیا ہے کہ وہ عوامی قوت کا مظاہرہ رکھتے ہیں اور شاید وہ اسی کو اب کیش کریں گے اسلام آباد میں. بہرحال عوامی جذبات کی لہر جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں آ گئی ہے. ڈاکٹر فاروق سلیم کو، ایاز امیر کو، شازیہ خان کو اس پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.